अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज हम आपके लिए दो खुशखबरियाँ लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो उन 2 करोड़ मुतवसत और गरीब घरानों के लिए है जिनके लिए हुकूमत ने राशन के अंदर सब्सिडी देने का ऐलान किया है। जी हाँ, ये 2 करोड़ घराने पाकिस्तान के 53% घराने बनते हैं। इनके लिए 120 अरब रुपए रखे गए हैं जिसके ज़रिए इनको आटे पर, दालों पर, घी और ऑयल पर सब्सिडी दी जाएगी। और अगर आपकी आमदन 50,000 रुपये महीने से कम है तो आप इस स्कीम के तहत सस्ता आटा, घी, ऑयल और दालें ले सकते हैं। इसको और डिटेल में जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि एक बहुत बड़ा फ्रॉडिया B4U, उसको ना सिर्फ पिछले साल नैब ने पकड़ा था बल्कि उसके खिलाफ अब 16 अरब रुपए की करप्शन का, लोगों को लूटने का मुकदमा भी, उसकी इन्वेस्टिगेशन तैयार कर ली गई है। 4 लाख अफराद थे इसने पैसे बटोरे थे और बहुत सारे लोग बेवकूफ़ों की तरह इसकी बातों पर चलकर करोड़ों रुपए गंवा चुके हैं। लेकिन अच्छा ये है कि अब इससे पैसे रिकवर होना शुरू होंगे, कुछ ना कुछ लोगों को रिकवरी ज़रूर होगी। तो आइए चलते हैं पहले उन 2 करोड़ गरीब और मुतवसत घरानों की तरफ जिनके लिए हुकूमत ने एहसास रियासत राशन स्कीम का ऐलान किया है। इस सिलसिले में इनको 4 चीज़ों के ऊपर 30% सब्सिडी मिलेगी, आटे पर, ऑयल या घी पर और दालें। इन घरानों को इन 4 चीज़ों की ख़रीदारी पर माहाना 1000 रुपये की सब्सिडी मिलेगी। मिसाल ऐसे है, यानी कि इन घरानों ने अगर एक माह के अंदर 4000 रुपये की ये 4 चीज़ें ख़रीदी हैं तो वो चीज़ें इनको 3000 रुपये में पड़ेंगी। ये एक चीज़ भी ज़्यादा बल्क में ख़रीद कर सस्ती ले सकते हैं। तो 120 अरब रुपये की स्कीम है अगले 6 माह के लिए, जिसके अंदर वफाक का हिस्सा 35% है और सूबों का 65%। तो टारगेट इसमें किया गया 2 करोड़ घरानों को, जो कि 13 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल हैं। कुल आबादी का 53% बनते हैं। सवाए सिंध के बाकी तमाम सूबों और वफाक ने अपना हिस्सा डालने का ऐलान कर दिया है। सिंध हमेशा की तरह अच्छे कामों में ताख़ीर करता है। तो अब इनको ये सब्सिडी मिलेगी कैसे? अगर आप समझते हैं कि आपके ख़ानदान की माहाना आमदन 50,000 रुपये से कम है तो आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर बग़ैर किसी डैश के 8171 पर SMS करेंगे तो हुकूमत उसको एनालाइज़ करेगी और आपको रिस्पॉन्ड करेगी। अब तक 19.5 करोड़ अफराद ने मैसेजेस किए, जिनमें से 92 लाख अफराद को, यानी 92 लाख फैमिलीज़ को जो रिस्पॉन्स कर दिया गया है। अब 19.5 करोड़ अफराद ने किए, एक फैमिली में से सोलन एक शख्स को करना चाहिए, यानी कि वालिद और उसकी बीवी और उसके जो बच्चे अभी शादीशुदा नहीं हैं। जो बच्चा शादीशुदा है वो ऑटोमेटिकली नादर रिकॉर्ड के मुताबिक अलहदा फैमिली काउंट होगा। तो कोशिश कीजिए मियाँ बीवी और बच्चों में से एक ही शख्स मैसेज करे जब तक कि बच्चा अलहदा फैमिली का हामिल ना हो। तो 92 लाख अफराद को एलिजिबल करार दे दिया गया है, उनको मैसेज मिल गए हैं। और इसके साथ साथ पूरे मुल्क में इस वक्त 7,978 दुकानों और यूटिलिटी स्टोर्स को नॉमिनेट कर दिया गया है। वहाँ से जाकर चीज़ें ख़रीदेंगे तो आपको ये 1000 रुपये हर महीने अगले 6 माह तक सब्सिडी मिलेगी। और मैं तमाम ऐसे लोगों को जिन घर में ये आपाएँ काम करती हैं, मेड्स काम करती हैं, उनके काइंडली ID कार्ड नंबर्स लेकर उनके नाम पर एक सिम रजिस्टर करवाएं। सिम उस शख्स के नाम पर रजिस्टर होना लाजमी है जो कि मैसेज कर रहा है, जिसका ID कार्ड नंबर मैसेज किया जा रहा है। बेसिकली अगर वो आपके घर में मेड है, ड्राइवर है, खानसामा है तो उसके नाम पर सिम रजिस्टर होना लाजमी है और उसका ID कार्ड आप 8171 पर भेजेंगे तो उसको रिप्लाई जो आएगा उसके बाद वो इस चीज़ के लिए एलिजिबल होगा। फिर वो अपने इलाके में मौजूद जो करियाने की दुकान नॉमिनेटेड होगी उसके ऊपर बोर्ड भी लगा होगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो वहाँ जाकर अपना नाम बताएगा, ID कार्ड नंबर बताएगा तो उसे वो राशन मिल जाएगा और उसका तस्दीकी कोड जो है वो शख्स के मोबाइल फ़ोन पर आएगा जो कि बेनिफिशरी है, खानसामा है, आया है, कोई और शख्स है। वो ID कार्ड, वो कोड नंबर देने के बाद उसकी ट्रांजैक्शन जो है मैच्योर होगी। 4000 में से 3000 वो शख्स खुद अदा करेगा, 1000 रुपया हुकूमत पाकिस्तान अदा करेगी। अब कहने को तो ये बहुत छोटी रकम है, लेकिन मैं जानता हूँ आप कभी अपने घर में काम करने वाले मुलाजमीन के साथ बैठिए, कम आमदन वाले अफराद के साथ बैठें तो आपको इल्म होगा कि उनके लिए ये 500 या 1000 रुपये का रिलीफ वाकई एक मानी रखता है।
اور پاکستان جیسے ملک میں جہاں پر کبھی ٹارگیٹڈ سبسڈی کا کانسیپٹ نہیں تھا، ایک اچھا اضافہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کو آہستہ آہستہ بڑھنا چاہیے اور غریبوں کے لیے زیادہ کام کرنا چاہیے۔ اب تک جو سٹورز رجسٹر ہوئے تقریباً ان کی تعداد 30,000 ہے۔ حکومتی کوشش ہے کہ پورے ملک میں 2 لاکھ ایسے سٹورز کو اپنے ساتھ منسلک کر لیا جائے، تمام علاقوں کے اندر، چھوٹے بڑے شہروں گاؤں دیہات کے اندر، جہاں پر ان سٹورز والوں کو یہاں رجسٹر ہونے کی صورت میں علیحدہ انسینٹیو ملے گا اور عوام کو فائدہ ہوگا۔ ہم دعا گو ہے کہ یہ اسکیم کرپشن سے پاک چلتی رہے۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے ایک بہت بڑا فراڈیا جس کو گزشتہ سال نیب نے گرفتار کیا، سیف الرحمان B4U گروپ آف کمپنیز کا CEO۔ اس نے ویسے تو لوگوں سے 100 ارب روپے سے زائد کی لوٹ مار کی، ان کو جو ہے سبز باغ دکھا کر پیسے بٹورے۔ میں سمجھتا ہوں یہ تمام لوگ جو ہیں ان کی اپنی حماقتیں ہیں۔ کیوں؟ یہ لالچ میں آتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ اگلے شخص کا کاروبار کیا ہے۔ ایک شخص دوسرے کو لاتا ہے، پھنساتا جاتا ہے اور اس کے اندر لوگوں کے ساتھ فراڈ در فراڈ ہوتا ہے۔ 4 لاکھ افراد تو اب تک اپنے آپ کو رجسٹر کروا چکے ہیں اور ان سے 16 ارب روپے کا فراڈ کیا گیا ہے۔ 18 کمپنیاں مختلف ناموں سے مختلف اداروں میں رجسٹر کروائے گی اور 5 کمپنیاں غیر قانونی طور پر بنائے گی۔ پھر لوگوں کو دکھانے کے لیے کیب سروس دکھائی گئی، دوسری چیز دکھائے گی۔ 50 بینک اکاؤنٹس اس فراڈ میں جو شامل تھے، 20% کا ریٹرن انشور کرایا گیا۔ ہم لوگ ایسے فراڈیوں کے ہاتھوں لوٹنے سے پہلے سوچتے بھی نہیں کہ جناب یہ ہمارے ساتھ کیا کریں گے۔ ہم پہلے پیسے پکڑا دیتے ہیں، کچھ منافع حاصل کرتے ہیں، پھر اس کی پبلسٹی کرتے ہیں اور پھر مزید اس منافع کو مزید پیسوں کے ساتھ اس شخص کو واپس کرتے ہیں اور اس وقت وہ شخص پیسے لے کے بھاگ جاتا ہے۔ اس سے پہلے ڈبل شاہ نے ہمارے ساتھ قوم کے ساتھ یہی کیا، اور اس سے پہلے ایک وہ مفتیان نے بھی مداربہ سکینڈل اسی طرح کا سکینڈل کیا۔ لیکن نہ جانے ہم لوگ کیوں اس قدر لالچی ہیں۔ ہمارا مذہب ہمیشہ رزق حلال کی تلقین کرتا ہے اور ہم کبھی نہیں سوچتے کہ ہم جب پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں وہ حلال مقاصد کے لیے بھی ہے کہ نہیں۔ اب یہ بڑی بڑی کمپنیاں تو تھیں لیکن اس کے چند گنتی کے آفیسز تھے، کوئی کام خاص نہیں ہوتا تھا۔ خوشگوار شکلوں والی خواتین رکھی ہوئی تھی جو کہ لوگوں کو بیوقوف بناتی تھی، اور کچھ لوگ اپنی جھوٹی سٹوریز یا پیسے لے کر سٹوریز شیئر کرتے تھے، جناب ہم نے یہاں پر پیسے انویسٹ کیے، اتنے لاکھ کا فائدہ ہوا۔ تو اب کروڑہا روپے کے جو نقصانات ہیں لوگوں کو ہوئے ہیں۔ میں ذاتی طور پر چند لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا رہا اور وہ لوگ مجھے کہتے رہے کہ آپ لوگ ان سے جیلس ہیں۔ یہ شخص جو ہے یہ پاکستان کو بہتر کرنا چاہتا ہے اور جو ایول فورسز ہیں وہ اس شخص کو روکنا چاہتی ہیں کہ پاکستان ترقی نہ کرے۔ اب وہ لوگ جو ہے گھٹنوں میں سر دیے بیٹھے ہیں، تمام انویسٹمنٹ ڈوب چکی ہے۔ اب نیب نے 16 ارب روپے کی تحقیقات تو کر لی ہیں، تو اس میں ہوگا کیا کہ اس شخص نے 5 لاکھ روپے لگایا ہے، اگر ان کے پاس نیب کے پاس جا خود کو رجسٹر کرواتا ہے، اپنی ڈاکومنٹیشن دیتا ہے، تو امید ہے کہ اس B4U کمپنی اور سیف الرحمان سے اب ریکوری ہوگی تو اس میں سے کچھ رقم، شاید 1-2 لاکھ روپیہ ان بیچاروں کو واپس مل جائے، کیونکہ فراڈ کی رقم میں بہت ساری رقم تو سیف الرحمان نے منافع کی صورت میں لوٹا بھی دی ہے۔ وہ کہے گا جی میں نے ان کو پیسے لوٹائے ہیں۔ جب پیسے کٹتے ہیں تو ایسے ہی کٹتے ہیں۔ تو میری تمام لوگوں سے گزارش ہے اس طرح کی اسکیمز میں کبھی انویسٹ نہ کریں جو آپ کو گھر بیٹھے پیسے دینے کی بات کریں۔ ایون بینکوں میں پیسے رکھوا کر سود پر پیسے نہ رکھیں، منافع نہ کمائیں، وہ بھی حرام ہے۔ چھوٹا موٹا کاروبار کیجیے کیونکہ کاروبار حلال ہے، اللہ نے اسی میں برکت ڈالی ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔